दुनिया में कुछ जगह ऐसी हैं जो नक्शे पर तो मौजूद है, लेकिन फिर भी एक राज बनी हुई हैं। ऐसी जगह जहां जदीद दुनिया की रसाई तकरीबन खत्म हो जाती है। नॉर्थ सेंटिनल जजीरा भी ऐसी ही एक जगह है। ये एक छोटा सा जजीरा है, लेकिन इसके बारे में जितनी कहानियां मशहूर है, शायद ही किसी और जजीरे के बारे में हो। खलीज बंगाल के नीले पानियों के दरमियान वाक़े ये जजीरा बज़ाहिर बहुत खूबसूरत नजर आता है। घने जंगलात, सुनहरी साहिल और चारों तरफ समंदर, लेकिन इस खूबसूरती के पीछे एक ऐसी दुनिया छुपी हुई है जिस तक पहुंचना तकरीबन नामुमकिन है। ये जजीरा भारत के अंडमान जज़ायर के करीब वाक़े है। अगर आप नक्शे पर देखें तो ये कोई बहुत दूर दराज जगह नहीं लगती, लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया के अक्सर लोग इसके करीब जाने की हिम्मत नहीं करते। इसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ रहने वाला सेंटेनली कबीला है। एक ऐसा कबीला जो हजारों साल से जदीद दुनिया से अलग जिंदगी गुजार रहा है। माहिरीन का ख्याल है कि उनके आबाओ अजदाद बहुत कदीम जमाने में इस जजीरे पर पहुंचे थे और फिर कभी वापस नहीं गए। ये लोग आज भी शिकार करते हैं, मछलियां पकड़ते हैं और जंगल के वसाइल पर इन्हिसार करते हैं। उनके पास ना बिजली है, ना इंटरनेट, ना मोबाइल फोन और ना ही जदीद गाड़ियां। उनकी जिंदगी का अंदाज आज भी कदीम जमाने जैसा महसूस होता है। हैरान कौन बात यह है कि दुनिया उनके बारे में बहुत कम जानती है। हमें उनकी जबान पूरी तरह समझ नहीं आती, हमें उनके रस्म और रिवाज के बारे में मुकम्मल मालूमात नहीं है, यहाँ तक कि उनकी सही आबादी भी किसी को मालूम नहीं। बाद माहिरीन का अंदाजा है कि उनकी तादाद चंद दर्जन से लेकर चंद सौ अफराद तक हो सकती है, लेकिन चूंकि कोई बाकायदा मर्दमशुमारी नहीं हुई, इसलिए ये सिर्फ अंदाजे हैं। सेंटेनली लोग अपनी सरजमीन की हिफाजत के लिए मशहूर है। अगर कोई कश्ती उनके साहिल के करीब पहुंच जाए तो वो फौरन मुहतात हो जाते हैं। अक्सर उन्हें हाथों में तीर कमान लिए साहिल पर खड़ा देखा गया है। यही वजह है कि नॉर्थ सेंटिनल को दुनिया का सबसे अलग थलग जजीरा कहा जाता है। यहाँ आने वाले तकरीबन हर अजनबी को एक ही पैगाम मिलता है, वापस चले जाओ। 19वीं सदी में बरतानवी दौर के दौरान कुछ लोगों ने इस जजीरे के बारे में जानने की कोशिश की। उस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों की खोज जारी थी और यूरोपीय ताकतें नई जगहों के बारे में मालूमात हासिल करना चाहती थीं। इसी दौरान एक बरतानवी अफसर मोरिस पोर्टमैन इस जजीरे तक पहुंचा। उसने कबीले के अफराद से राब्ता करने की कोशिश की और चंद मकामी लोगों को जजीरे से बाहर ले जाने में कामयाब हो गया। ये एक ऐसा फैसला था जिसके नताइज जल्द सामने आ गए। जजीरे से बाहर लाए गए बुजुर्ग अफराद कुछ ही अरसे बाद बीमार पड़ गए। उनके जिस्म शायद उन बीमारियों के खिलाफ तैयार नहीं थे जो बैरूनी दुनिया में आम। इस वाक़े ने एक खतरनाक हकीकत को जाहिर कर दिया। अगर बैरूनी दुनिया का सिर्फ चंद दिन का राब्ता बीमारी फैला सकता है, तो फिर यह कबीला कितना गैर महफूज हो सकता है। बाद में बच्चों को वापस जजीरे पर छोड़ दिया गया, लेकिन इस वाक़े ने माहिरीन को सोचने पर मजबूर कर दिया। शायद बाज़ औक़ात तन्हाई ही किसी कबीले की सबसे बड़ी हिफाजत होती है। वक्त गुजरता रहा और दुनिया तरक्की करती रही। इंसान ने हवाई जहाज बनाए, समंदर पार किए और खला तक जा पहुंचा, लेकिन नॉर्थ सेंटिनल के लोग अपनी दुनिया में मसरूफ रहे। 20वीं सदी में कुछ सरकारी टीमों ने दोबारा राब्ता करने की कोशिश की। वो तोहफे लेकर जाते थे, अक्सर नारियल साहिल पर रखे जाते क्योंकि मकामी लोग उन्हें पसंद करते थे। कभी कभार कबीले के लोग साहिल पर आ जाते और तोहफे उठा लेते, लेकिन ये लम्हे बहुत मुख्तसर होते थे। एतमाद कायम होने से पहले ही वो दोबारा मुहतात हो जाते। बाज़ औक़ात तो हालात इतने कशीदा हो जाते कि तीर चलने शुरू हो जाते। इससे वाज़ेह हो जाता कि वो अब भी अपनी सरजमीन को हर कीमत पर महफूज रखना चाहते हैं। सन 2004 में बहरे हिंद में एक तबाहकुन ज़ल्ज़ला आया। इसके बाद एक खौफनाक सुनामी ने कई मुल्कों में तबाही मचा दी। लाखों लोग मुतासिर हुए और हजारों जानें ज़ाया हो गईं। दुनिया भर के लोगों के जहन में एक सवाल पैदा हुआ, क्या सेंटेनली कबीला इस आफत से बच सका होगा? चंद दिन बाद एक हेलीकॉप्टर जजीरे के ऊपर भेजा गया। मकसद सिर्फ ये जानना था कि वहां कोई जिंदा है या नहीं। जैसे ही हेलीकॉप्टर करीब पहुंचा, एक शख्स साहिल पर नमूदार हुआ। उसके हाथ में तीर कमान थी। उसने आसमान की तरफ देखा और हेलीकॉप्टर पर तीर चलाना शुरू कर दिए। ये मंजर पूरी दुनिया में मशहूर हो गया। एक तरफ जदीद मशीन थी और दूसरी तरफ हजारों साल पुराना हथियार, लेकिन पैगाम बिल्कुल वाज़ेह था, हम जिंदा है और हमें तन्हा छोड़ दो। कहते हैं कि किसी जगह को समझने के लिए सिर्फ उसके राज जानना काफी नहीं होता, वहां रहने वाले लोगों की जिंदगी को भी समझना पड़ता है। नॉर्थ सेंटिनल के मामले में यही सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि दुनिया के पास उनके बारे में बहुत कम मालूमात मौजूद है।
ماہرین کا خیال ہے کہ سینٹینلی لوگ شکار اور ماہی گیری کے ذریعے اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ وہ جنگل سے پھل اور دوسری چیزیں بھی حاصل کرتے ہیں۔ ان کی زندگی کا زیادہ تر انحصار قدرتی وسائل پر ہے۔ یہ لوگ تیر کمان بنانے میں کافی مہارت رکھتے ہیں۔ ان کے تیروں کی شکل اور ساخت وقت کے ساتھ بدلتی رہی ہے۔ بعض ماہرین کا خیال ہے کہ وہ سمندر میں بہہ کر آنے والے لوہے کے ٹکڑوں کو بھی استعمال کرتے رہے ہیں۔ چونکہ کوئی محقق ان کے درمیان رہ کر تحقیق نہیں کر سکا، اس لیے ان کی روزمرہ زندگی کے کئی پہلو آج بھی راز ہیں۔ یہی چیز نارتھ سینٹینل کو دنیا کے سب سے پر اسرار مقامات میں شامل کرتی ہے۔ سن 2006 میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے دنیا کو ایک بار پھر چونکا دیا۔ دو مقامی ماہی گیر سمندر میں مچھلیاں پکڑنے نکلے تھے۔ رات کے وقت ان کی کشتی بہتے بہتے نارتھ سینٹینل جزیرے کے قریب پہنچ گئی۔ شاید انہیں اندازہ بھی نہیں تھا کہ وہ کس علاقے میں داخل ہو رہے ہیں۔ جب صبح ہوئی تو وہ واپس نہ لوٹے۔ کچھ وقت بعد ان کی تلاش شروع کی گئی۔ ہیلی کاپٹر جزیرے کے قریب پہنچے تو ایک خطرناک منظر سامنے آیا۔ ساحل پر قبیلے کے افراد موجود تھے اور وہ اپنے علاقے کی حفاظت کر رہے تھے۔ جب ہیلی کاپٹر مزید قریب آیا تو اس پر بھی تیر چلائے گئے۔ یہ واقعہ پوری دنیا میں خبروں کا حصہ بن گیا۔ اس کے بعد حکومت نے جزیرے کے گرد حفاظتی حدود مزید سخت کر دی تاکہ کوئی شخص غلطی سے بھی وہاں نہ پہنچ سکے۔ لیکن دوستو، سب سے حیران کن واقعہ ابھی باقی تھا۔ سن 2018 میں ایک نوجوان امریکی جان ایلن چاؤ نے فیصلہ کیا کہ وہ دنیا کے اس پر اسرار قبیلے سے ملاقات کرے گا۔ اسے بار بار خبردار کیا گیا کہ یہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اسے بتایا گیا کہ حکومت نے وہاں جانے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ ماضی میں کئی کوششیں ناکام ہو چکی ہیں، لیکن اس نے پھر بھی ہار نہیں مانی۔ وہ خفیہ طور پر جزیرے کے قریب پہنچا۔ اس کے پاس کچھ تحفے تھے اور وہ امید کر رہا تھا کہ شاید دوستانہ رابطہ قائم ہو جائے، لیکن حالات اس کی توقعات کے مطابق نہ رہے۔ پہلی ملاقات میں ہی اسے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ اسے واپس جانا پڑا، لیکن اس نے دوبارہ کوشش کرنے کا فیصلہ کیا۔ شاید اسے یقین تھا کہ اس بار سب کچھ مختلف ہوگا۔ اگلے دن وہ دوبارہ ساحل کی طرف روانہ ہوا۔ اس کے بعد کیا ہوا اس کی مکمل تفصیل کسی کے پاس موجود نہیں، کیونکہ وہاں کوئی کیمرہ نہیں تھا اور کوئی عینی شاہد موجود نہیں تھا۔ صرف اتنا معلوم ہے کہ وہ واپس نہ آ سکا۔ اس واقعے نے پوری دنیا میں بحث چھیڑ دی۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ اسے وہاں نہیں جانا چاہیے تھا، جبکہ کچھ لوگ اسے ایک بہادر مہم جو قرار دیتے تھے۔ اس واقعے کے بعد دنیا نے ایک بار پھر نارتھ سینٹینل کی طرف دیکھا، لیکن اس بار سوال صرف ایک شخص کے بارے میں نہیں تھا۔ سوال یہ تھا کہ کیا ہر راز کو جاننا ضروری ہے؟ کیا ہر قبیلے تک پہنچنا ضروری ہے؟ آج بھی نارتھ سینٹینل جزیرہ دنیا کے سب سے پراسرار مقامات میں شمار ہوتا ہے۔ سیٹلائٹ زمین کے تقریباً ہر کونے کی تصویر لے سکتے ہیں، لیکن اس جزیرے کے لوگوں کی زندگی اب بھی ایک راز بنی ہوئی ہے۔ شاید مستقبل میں بھی یہی صورتحال رہے۔ شاید سینٹینلی لوگ اپنی دنیا کو اسی طرح محفوظ رکھیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ان کا نام دنیا کے سب سے منفرد اور پر اسرار قبائل میں لیا جاتا ہے۔ نارتھ سینٹینل جزیرہ صرف ایک جزیرہ نہیں ہے، یہ ایک سوال ہے، ایک ایسا سوال جس کا جواب شاید آج تک کسی کے پاس نہیں۔ ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں انسان سمندر کی گہرائیوں تک پہنچ چکا ہے۔ ہم خلا میں سفر کر چکے ہیں۔ ہم دنیا کے تقریباً ہر کونے کی تصویر اپنے فون پر دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود زمین پر ایک چھوٹا سا جزیرہ ایسا موجود ہے جہاں کے لوگ آج بھی اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں۔ ایک ایسی زندگی جو ہزاروں سال پہلے شروع ہوئی تھی اور آج بھی جاری ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ وہ اپنے بچوں کو کون سی کہانیاں سناتے ہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ ان کے تہوار کیسے ہوتے ہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ ان کی زبان میں خوشی، غم یا محبت کے لیے کون سے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ شاید یہی چیز نارتھ سینٹینل کو دنیا کی سب سے پراسرار جگہوں میں شامل کرتی ہے۔ جتنا ہم اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اتنے ہی نئے سوال پیدا ہو جاتے ہیں۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر کل کوئی شخص اس جزیرے تک پہنچ بھی جائے تو کیا واقعی وہ اس کے تمام راز جان سکے گا، یا پھر کچھ راز ایسے ہوتے ہیں جو راز ہی رہنے کے لیے بنے ہوتے ہیں۔ جب سورج غروب ہوتا ہے اور سمندر کی لہریں اس جزیرے کے ساحل سے ٹکراتی ہیں تو وہاں زندگی ویسے ہی جاری رہتی ہے جیسے صدیوں پہلے تھی۔ نہ وہاں خبروں کی آواز پہنچتی ہے، نہ سوشل میڈیا کی، نہ جدید شہروں کا شور۔ صرف جنگل، سمندر اور ایک ایسا قبیلہ جو آج بھی اپنی دنیا کا خود محافظ ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی حیران کن لگی تو ذرا سوچیں، دنیا میں ابھی کتنی ایسی جگہیں موجود ہوں گی جن کے راز ہم نے آج تک دریافت ہی نہیں کیے۔